सवाबी में बदकार औरत कुरान सीखने के लिए इमाम मस्जिद के घर जाती है, लेकिन इमाम मस्जिद बदकार समझकर उससे ज्यादती करने लगता है कि बदकार औरत ने आंखें बंद करके अल्लाह को पुकारा तो देखिए कैसे इमाम मस्जिद पर क़यामत टूट पड़ी। अल्लाह अकबर। मेरा नाम अब्दुल गफ्फार था। मैं सवाबी की मकामी मस्जिद में पेश इमाम था। लोग मेरी बहुत इज्जत करते थे। मैंने हमेशा से लोगों के साथ रहम दिली की थी। किसी के साथ गलत करने का मैं सोच भी नहीं सकता था। अल्लाह ताला ने मुझे 2 फूल जैसे बच्चों से नवाजा था। मैं अपनी बीवी, बच्चों और अल्लाह की राह में बहुत खुश था। लेकिन मैं नहीं जानता था कि इंसान की ज़िंदगी पल में बदलती है। अल्लाह ताला हर इंसान पर आजमाइश डालता है और जो शख्स आजमाइश में सुरखरू हो जाता है वो हमेशा कामयाब हो जाता है। लेकिन कुछ लोग मुझ जैसे भी होते हैं जो अपनी आजमाइश में पूरे नहीं उतरते और एक ऐसा गुनाह कर देते हैं जिसकी वजह से हमारे नसीब में जहन्नुम लिख दिया जाता है। काश कि मैं उस रात अपने नफ्स पर काबू पाता तो आज मेरे साथ ये सब ना होता, क्योंकि मैंने उस बदकार लड़की के साथ जना। एक रोज़ ईशा की नमाज के बाद मैं मस्जिद में ही ठहर गया था, क्योंकि बाहर बारिश पूरे जोर पर थी। सब लोग नमाज पढ़ के जा चुके थे और मेरे घर में गली के नुक्कड़ पर ही था। मैं भी नमाज पढ़ के सीधा अपने घर आता था, लेकिन कुछ जिम्मेदारियां मुझ पर थीं जिसकी वजह से मुझे थोड़ी देर मस्जिद में रुकना पड़ गया था। और उसी वक्फे के अंदर बहुत तेज़ी के साथ बारिश शुरू हो गई थी। अब मेरा निकलना किसी भी खतरे से खाली नहीं था। मैं भी इन्हीं बातों के बारे में सोच रहा था कि मैं किस तरीके से यहाँ से निकलूं कि अचानक ही मुझे दरवाजे के पास एक काले बुर्के में औरत नजर आई। मैं अपनी जगह से उठा और फौरन ही उस औरत के पास आ गया, क्योंकि मेरे दिल में यही ख्याल आया था कि कोई औरत रास्ता भटक गई है और थोड़ी देर की पनाह के लिए मस्जिद के अंदर आई है। मैं उसको रास्ता समझाने की गर्ज से उसके पास आया तो चंद पल के लिए मैं ठिठक गया। उस औरत की आंखें इतनी हसीन थीं कि मैं उनसे नजर ही नहीं हटा पा रहा था। मेरा दिल यकदम ही बेख्तियार धड़कना शुरू हो गया। वो लड़की सर्दी के बायस कांप रही थी। मेरी जानिब देखते हुए कहने लगी, इमाम साहब, मुझे आपसे थोड़ी बात करनी है। उसकी आवाज़ में वाज़े लर्जिश थी। उसकी आवाज़ भी बहुत खूबसूरत थी। ऐसा महसूस होता था जैसे वो मेरे गिर्द एक हिसार खींच रही हो। मैंने खुद को बहुत जल्द काबू में किया और उस औरत की जानिब देखते हुए सवाल किया, सब खैर है? आपका रास्ता क्या भटक गई हैं? वो औरत फौरन ही मेरी नफ़ी करते हुए कहने लगी, नहीं नहीं इमाम साहब, मैं कोई रास्ता नहीं भटकी हूँ, बल्कि आप ही तो मुझे सही रास्ते पे लेकर आएंगे। मैं थोड़ा उलझ गया। वो मज़ीद कहने लगी, इमाम साहब, मुझे कुरान पाक पढ़ना सीखना है। मैं ये बात सुनकर हैरान रह गया। उस औरत की उम्र लगभग मुझे 25 साल भी ज़्यादा लग रही थी, लेकिन उसने अभी तक कुरान नहीं पढ़ा। ये मेरे लिए ताज्जुब की बात थी। लेकिन पढ़ाई की कोई उम्र नहीं होती, इसलिए मैंने इस बारे में कोई सवाल नहीं किया। मैंने उस औरत की जानिब देखते हुए कहा कि मैं मर्दों को पढ़ाता हूँ, औरतों को मैं नहीं पढ़ाता। मेरा ये कहना था कि वो लड़की रोने लगी। उसकी आंखों से आंसू सारों कतार बहने लगे। वो मेरे आगे हाथ जोड़ते हुए कहने लगी, इमाम साहब, मैं किसी और को यहाँ नहीं जानती हूँ। आपके बारे में मैंने बहुत अच्छा सुन रखा है। लोग आपके बारे में तारीफ करते हैं। आप एक परहेजगार इंसान हैं और मैं किसी परहेजगार इंसान के पास ही कुरान पाक पढ़ना चाहती हूँ। उस लड़की की आवाज़ में एक ऐसी मिन्नत थी कि मेरा दिल बेख्तियार उसकी जानिब से पिघल गया और मैंने उसको इजाज़त दे दी कि कल से तुम भी सुबह 10 बजे के बाद मस्जिद में आ जाना। मैं तुम्हें कुरान पाक पढ़ा दूंगा। मेरा दिल उसकी जानिब माइल सा हुआ था, लेकिन मैंने खुद को सरजनिश की और चुप हो गया। वो लड़की जिस तरीके से आई थी वापस वैसे ही चली गई। मैंने बाहर झांक कर देखा तो बारिश भी थम चुकी थी। मैंने अपने पाँव चप्पल में उड़सी और घर की जानिब निकल गया। रास्ते में मेरे दिमाग में उस औरत की खूबसूरत आंखें ही सवार थीं। उसकी आंखों में एक ऐसी कशिश थी जो किसी भी जानिब माइल कर सकती थी। मैं घर आने के बाद मुसलसल उस औरत के बारे में सोचे जा रहा था। मेरी बीवी ने भी मुझे 1-2 बार अपनी जानिब मतवज्जो करने की कोशिश की, लेकिन उस पर मैं ध्यान ही नहीं दे रहा था, बल्कि करवट बदल कर सो गया था। सुबह की बेचैनी मेरी हद से सवा थी। मुझे किसी भी सूरत जल्द से जल्द मस्जिद पहुंचना था और फजर की नमाज के बाद मैं घर आ गया था, लेकिन उसके बावजूद भी मेरा ध्यान मस्जिद के अंदर ही था। मेरा ये वक्त बहुत मुश्किल से कटा था और मस्जिद में आ जाने के बाद से मेरी निगाहें दरवाजे पर टिकी हुई थीं। मैं दरवाजे को ही देखे जा रहा था और जैसे ही घड़ी की सुइयों ने 10 का हिंसा बजाया, थोड़ी देर के बाद वो औरत मस्जिद के अंदर दाखिल हुई। उसका बुर्का काले रंग का था।
वो चलती हुई सीधा मेरे पास आ गई थी। उसको आता देखकर मैं सीधा होकर बैठ चुका था और मेरे सारे तालिब इल्म जा चुके थे। बस एक दो ही वहाँ बैठकर तलावत कर रहे थे। वो लड़की मेरी करीब बैठ गई। मैंने उसे कुरान खोलने के लिए कहा और उसे धीरे धीरे पढ़ाने लगा। उसकी आवाज़ बहुत मध्यम थी, जो मेरे दिल को बार बार अपनी जानिब माइल कर रही थी। मैं मानता हूँ कि मैं पेश इमाम था, मुझे ये सब चीज़ें ज़ेब नहीं देती थी, लेकिन मैं भी एक मर्द ज़ात था ना। और कहते हैं ना कि मर्द ज़ात की नीयत कब तब्दील हो जाए किसी को इल्म भी नहीं होता। मैं बार बार निगाहें उठाकर उस लड़की के वजूद को देखे जा रहा था। एकदम ही उसने मेरी ये चोरी पकड़ ली और मेरी जानिब देखते हुए कहने लगी, इमाम साहब आप क्या देख रहे हैं? उसके सवाल पर मैं एकदम ही गड़बड़ा सा गया और मैंने घबराते हुए कहा, नहीं नहीं, मैं कुछ नहीं देख रहा था, मैं बस आपके पढ़ने का तरीका मुझे पसंद आ रहा है, तो वो वही सुन रहा था। मैंने बात को गोल मोल कर दिया और उस लड़की ने भी मेरी बात को इतना सर पर सवार नहीं किया था, क्योंकि सारे जहां में मेरी पाकीज़गी के बारे में मशहूर थे। मैं बहुत परहेजगार इंसान हूँ, मैं कभी भी किसी औरत के साथ गलत काम नहीं कर सकता और मेरे अंदर बहुत हया मौजूद है। उस लड़की को मैंने तकरीबन 1 घंटा पढ़ाया था। उसने मेरा शुक्रिया अदा किया और अपना कुरान पाक अपने सीने से लगाकर वापस अपने घर चली गई। मेरे चेहरे पर आज एक मध्यम मुस्कुराहट थी, जिसकी वजह से मैं खुद भी नहीं जानता था कि अभी घर के लिए निकलने ही लगा था कि मेरा एक तालिब इल्म, जिसकी उम्र तकरीबन 18 बरस थी, वो मेरे करीब आया और कहने लगा, इमाम साहब क्या आप जानते हैं कि ये औरत कौन है? उसके लहजे में हकारत थी। मुझे हैरत हुई। मैंने कहा, सब खैर है अली, तुम इस तरीके से उनके बारे में क्यों बोल रहे हो? कहने लगा, इमाम साहब माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन ये औरत अच्छी औरत नहीं है। ये एक बदकार औरत है और लोगों के साथ जना करती थी, शराब नोशी करती है, मर्दों का दिल दुभाती है, महफिलों में नाचती गाती है। आप इसको मस्जिद के अंदर भी क्यों आने दे रहे हैं? जबकि मैं उस लड़के को हैरानगी भरी निगाहों से देख रहा था और मेरे सर पर मस्जिद की छत आन गिरी थी। मेरे ज़हनों गुमान में भी नहीं था कि इतनी मासूम दिखने वाली लड़की ऐसा काम कर सकती है। मैंने हैरत भरी निगाहों से अपने तालिब इल्म को देखा और कहने लगा कि तुम जानते नहीं हो अली, किसी पर तोहमत लगाने वाले को अल्लाह ताला जहन्नुम की आग में झुलसा देते हैं। बिना किसी भी सच्चाई को जाने तुम उस औरत पर इल्ज़ाम नहीं लगा सकते हो, ये गलत है और उसकी माफ़ी किसी सूरत अल्लाह ताला नहीं देते हैं। मेरा दिल अपने तालिब इल्म की बात सुनकर उस चीज़ को मानने को तैयार ही नहीं था। वो लड़की देखने में और बोलने में इतनी मासूम थी कि मेरा दिल मान ही नहीं रहा था कि वो बदकार हो सकती है। मेरा तालिब इल्म मेरी नफ़ी करते हुए कहने लगा, कसम से मैं सच कह रहा हूँ उस्ताद जी, ये लड़की एक बदकार औरत है और शराब नोशी भी करती है, जिसकी वजह से इसे मोहल्ले वालों ने निकाल दिया था। काफ़ी अरसे तक न जाने ये कहाँ रही थी, किसी को इस बात का इल्म नहीं है और अब ये आपके पास नज़र आ रही है। मैं तो ये कहता हूँ कि आप इसको ना पढ़ाएं, ये ना हो कि आपको भी ये बदनाम कर दे। जबकि ये बातें सुनकर मेरे चेहरे की हवाइयाँ उड़ गई थी और मेरे रोंगटे खड़े होना शुरू हो गए थे। जिस लड़की की जानिब मेरा दिल मायल हो रहा था, जो मुझे पसंद सी आ रही थी, वो लड़की एक बदकार औरत थी। मेरा दिल एकदम ही बुझ सा गया और मैं बुझे दिल के साथ घर आ गया। घर आने के बाद भी मैं बिल्कुल खामोश था। मेरी बीवी बहुत परेशान हो रही थी, क्योंकि मैं घर में बहुत ज़्यादा बातचीत करने वाला इंसान नहीं था। अपने बच्चों को बहलाना, उनके साथ खेलना, उनको अच्छी बातें बताना, मैं ये काम रोज़ करता था, लेकिन कल रात से मैं बिल्कुल चुप सा था। मेरी बीवी मुझसे बार बार इस बात का जिक्र कर रही थी। उस औरत की वजह से मैं इतना उलझ गया था कि मैंने गुस्से में आकर अपनी बीवी और बच्चों को भी झाड़ दिया था और उठकर मस्जिद के अंदर आ गया। ज़ोहर अदा करने के बाद भी मेरा ध्यान उस औरत पर ही रहा था। ये दिन मेरे लिए किसी अजियत से कम नहीं गुजरा था। उस तालिब इल्म की बातें मेरे दिमाग पर हथौड़े की मानिंद बरस रही थी और अगली सुबह मुझे बेचैनी के साथ इंतज़ार था, क्योंकि मैं उस औरत से ये सवालात करने वाला था कि वो ये काम क्यों करती है और अब ये काम छोड़कर कुरान पाक क्यों पढ़ रही है। सुबह 10 बजे तक मेरा वो वक्त बहुत अजियत में गुजरा था। 10 बजते ही वो लड़की सीने से कुरान लगाए मस्जिद में दाखिल हुई और मैं उसे गौर से देख रहा था। उसकी चाल बहुत आम सी थी। वो चलती हुई मेरे करीब आकर बैठ गई थी और सलाम करने के बाद वो अपना कुरान पाक खोलने लगी थी। कुरान पाक वो खोलती इससे पहले ही मैंने उसे कहा कि रुक जाओ, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, उसके बाद ही हम आगे की पढ़ाई जारी रखेंगे। मेरी ये बात सुनकर वो वहीं थम सी गई और मेरी जानिब सवालिया निगाहों से देखने लगी। मैंने उसकी जानिब देखा और उससे पूछने लगा कि कल मेरा एक तालिब इल्म तुम्हारे बारे में कुछ बता रहा था।
میں نے تمہارا نام تم سے پوچھا ہے، نہ تمہارے آگے پیچھے کون ہے یہ پوچھا ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ مجھے اب تم ساری چیزوں کے بارے میں آگاہ کرو۔ تمہارا نام کیا ہے اور تم کون ہو اور کہاں سے آتی ہو؟ میرے سوال پر اس کی آنکھیں گڑبڑا سی گئی تھی۔ اس نے ابھی تک مجھے اپنا چہرہ نہیں دکھایا تھا، میں نے ابھی تک صرف اور صرف اس کی آنکھیں ہی دیکھی تھیں۔ وہ نظریں جھکا کر کہنے لگی، استاد صاحب میں تو آپ کے پاس صرف پڑھنے آتی ہوں، اس سے آپ کا کیا تعلق؟ وہ لڑکی کافی حاضر جواب تھی۔ میں اس کی اس چیز سے بہت مرعوب ہوتا تھا، لیکن اس وقت مجھے اس کی حاضر جوابی کسی زہر کی مانند لگی۔ میں نے غصے کے عالم میں اسے گرجتے ہوئے کہا، جو پوچھا ہے اس کا جواب دو، میرے ساتھ بدتمیزی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرے غصہ کرنے کی وجہ سے وہ فوراً کہنے لگی کہ میرا نام مہوش ہے اور میں پچھلے محلے سے آئی ہوں۔ میرے گھر کے اندر میری ایک ماں ہے اور میں اس کے علاوہ اور کوئی نہیں۔ اس نے فوراً ہی روانی کے ساتھ اپنے بارے میں سب کچھ بتا دیا، جبکہ جو بات میں سننا چاہتا تھا وہ نہیں بولی۔ میں نے اس کی جانب دیکھا اور اسے کہا کہ تم ماضی میں کیا کام کرتی تھیں؟ میرے سوال پوچھنے کی دیر تھی کہ اس کی آنکھوں میں نمی چمکنے لگی۔ وہ مجھ سے کہنے لگی، امام صاحب میں نے آپ کے بارے میں تو سنا تھا کہ آپ بہت رحم دل انسان ہیں، آپ تو لوگوں کی باتوں پہ یقین کر کے مجھ سے یہ سوالات کیوں کر رہے ہیں؟ مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے کہ میں نے اس کی باتوں کی نفی کی اور غصے کے عالم میں بولا کہ میں نے آپ سے اس بارے میں نہیں پوچھا، میں آپ سے جو پوچھ رہا ہوں مجھے یہ بتائیں، کیا آپ ایک بدکار عورت ہیں؟ کیا آپ لوگوں کے ساتھ زنا کرتی تھیں؟ کیا آپ مردوں کا دل لبھاتی تھیں اور محفلوں میں ناچتی تھیں؟ کیا یہ بات سچ ہے؟ میرے سوال پر وہ بالکل خاموش ہو گئی تھی اور اس کی آنکھیں بالکل جھک چکی تھیں۔ میں جاننا چاہتا تھا میرے سوال سے اسے تکلیف ہوئی ہے، لیکن مجھے کوئی فرق نہیں پڑا تھا، میں اپنے سوال پر ہی اٹکا ہوا تھا۔ میرے ایک بار پھر سوال پوچھنے پہ وہ مدھم آواز میں کہنے لگی کہ جی امام صاحب آپ درست کہہ رہے ہیں، میں پہلے ایسی ہی تھی، لیکن اب میں ایسی نہیں ہوں۔ میں نے سچے دل سے توبہ کر لی ہے اور میں نے اللہ تعالیٰ کے احکامات پر چلنے کی قسم کھا لی ہے۔ لیکن جو کچھ آج آپ لوگ کہہ رہے ہیں، جو میرے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، پلیز آپ ان لوگوں میں شامل نہ ہوں اور مجھ سے ایسے سوالات نہ کریں، مجھے تکلیف ہوتی ہے ان سوالات سے۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھا اور اسے پوچھنے لگا کہ تم نے تو ان سب چیزوں سے توبہ کیوں کی؟ کوئی تو وجہ ہوگی جبھی تم نے ایسے کام سے توبہ کی ہے۔ میرے سوال سے اس نے نظریں اٹھا کر مجھے دیکھا اور کہنے لگی، بس ایک روز اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے راستے کی جانب موڑ دیا، اس کے بعد سے میری زندگی پوری تبدیل ہو گئی۔ ایک دفعہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو ہدایت ضرور دیتا ہے اور مجھے بھی اس نے ایک دفعہ ہدایت دی اور میں نے اسی وقت اس کی رسی کو تھام لیا۔ میرا بہت خطرناک ایکسیڈنٹ ہوا تھا، اس کے اندر میری جان جا سکتی تھی، میں موت کے آخری حصے پہ آ کر کھڑی ہو چکی تھی، لیکن خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ میں واپس زندگی کی طرف لوٹ آئی اور اس کے بعد میں نے اپنے رب سے سچے دل سے توبہ کر لی۔ اگر میں اس کے باوجود بھی توبہ نہ کرتی تو مجھ پر تھو ہوتی، کیونکہ اگر میں مر جاؤں گی تو میرے پاس میرے نامہ اعمال میں کچھ نہیں ہوگا، میں خالی ہاتھ رہ جاؤں گی، اور خالی ہاتھ جانے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا بلکہ جہنم کی آگ میں ڈالا جائے گا۔ اور یہی سب چیزیں سوچ کر میرا دل خوف کے مارے بند ہو گیا تھا۔ میں نے اسی وقت اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے توبہ کی اور اپنے آپ کو سیدھے راستے پہ چلانے کی قسم کھا لی۔ میں نے بچپن سے لے کے اب تک قرآن پاک نہیں پڑھا تھا۔ آپ کے بارے میں پورا محلہ گواہی دیتا ہے کہ آپ ایک سچے اور با اخلاق اور حیادار مرد ہیں، اس لیے مجھے آپ سے پڑھنا ٹھیک لگا اور میں آپ کے پاس پڑھنے کے لیے آ گئی، اور خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ آپ نے مجھے انکار نہیں کیا اور مجھے پڑھانے پر آمادہ ہو گئے۔ میں آپ کی جتنی شکر گزار ہوں اتنی ہی کسی کی نہیں ہوں۔ میں اس عورت کی باتیں بہت غور سے سن رہا تھا، اس کی ایک بات ہی مجھے سمجھ آئی تھی، باقی ساری باتیں تو میرے سر سے گزر گئی تھیں۔ اس کے بولنے سے اس کی آنکھیں ایک الگ ہی جنبش پیدا کر رہی تھیں اور میں ان آنکھوں کو بہت غور سے دیکھ رہا تھا۔ میرا دل اس کی جانب بے اختیار مائل ہونا شروع ہو چکا تھا اور میں نے جلد ہی خود کو قابو کیا اور اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہنے لگا کہ ٹھیک ہے، قرآن پاک پڑھتے ہیں۔ میں اس کے علاوہ کچھ نہیں بولا تھا اور اسے قرآن پڑھانے لگا۔ 1 گھنٹہ پڑھنے کے بعد وہ اپنا قرآن پاک سینے سے لگا کر مسجد سے جا چکی تھی، لیکن میرا دل اور دماغ اس عورت میں ہی اٹک گیا۔ میں صرف اور صرف اس کے بارے میں ہی سوچے جا رہا تھا جو 4 دن وہ مزید مسجد میں پڑھنے کے لیے آئی، لیکن میرا دھیان اسے پڑھانے میں کم اور اس کی خوبصورتی جانچنے میں زیادہ لگا رہتا تھا۔ میں ہر وقت ہی اس کے وجود کو دیکھتا رہتا تھا۔ وہ میری ان بے باک نگاہوں سے کھجل سی ہو گئی تھی، لیکن مجھے اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، کیونکہ میرے دماغ میں صرف ایک ہی خیال تھا
کہ یہ عورت اچھی نہیں ہے، اس نے اپنے ماضی میں وہ کام کیے ہیں جو ایک شریف عورت کو زیب نہیں دیتے۔ اس لیے میرے دل میں اس کے لیے خیالات عجیب عجیب سے آنے لگے تھے۔ میرے دماغ میں ایک عجیب سی کھچڑی پک رہی تھی۔ ایک روز وہ قرآن پاک پڑھ رہی تھی، میں نے اسے اچانک روک دیا اور اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگا، مہوش کل سے تم میرے گھر آ کر پڑھو گی۔ میرے ہی کہنے سے وہ یکدم ہی گڑبڑا گئی۔ اس کا گڑبڑانا بجا تھا، کیونکہ جس طریقے سے میں نے اسے دیکھتا تھا اسے اندازہ ہو چکا تھا کہ میری نیت اب اس پر ٹھیک نہیں ہے۔ وہ میری جانب دیکھتے ہوئے کہنے لگی، استاد صاحب کیوں؟ یہاں پر سب ٹھیک تو ہے، مجھے یہاں پڑھنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ میں نے اس کی بات پر فوراً ہی اپنا سر نفی میں ہلایا اور اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہنے لگا، نہیں مہوش، تمہاری طرف سے مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہاں کے انتظامیہ نے مجھے تمہیں یہاں پڑھانے سے منع کیا ہے، کیونکہ مرد حضرات اکثر اوقات ہی مسجد میں داخل ہوتے ہیں، لیکن جب تم بیٹھی ہوئی ہوتی ہو تو وہ لوگ پلٹ جاتے ہیں۔ بہت سے کام اس طریقے سے مسجد کے رکے ہوئے ہیں، اس لیے میں نے سوچ لیا ہے کہ اب سے میں تمہیں مسجد میں نہیں بلکہ اپنے گھر میں پڑھاؤں گا، اور تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میرے گھر کے اندر میری بیوی بچے بھی موجود ہوتے ہیں۔ میرے کہنے سے وہ تھوڑی مطمئن ہو گئی اور ہاں کہہ کے وہاں سے چلی گئی۔ میں نے گھر آ کر اپنی بیوی کو بھی بتا دیا کہ میری ایک طالب علم روزانہ رات کے 8 بجے کے بعد میرے پاس پڑھنے آئے گی۔ میری بیوی کو اس بات پہ کوئی اعتراض نہیں تھا، کیونکہ وہ میری پاکیزگی کے بارے میں جانتی تھی اور میرے دل میں لوگوں کے لیے کتنی ہمدردی اور عورتوں کے لیے کتنی عزت تھی، وہ اس چیز سے بہت اچھے سے واقف تھی۔ اس لیے اس نے کوئی شک و شبہ ظاہر نہیں کیا تھا۔ اگلے روز مہوش اپنے وقت کے مطابق میرے گھر پڑھنے کے لیے آ چکی تھی۔ میں نے اسے 9 بجے تک پڑھایا اور اسے گھر روانہ کر دیا، اور 2-4 دن بعد اچانک ہی میری بیوی کا اپنے مائکے جانا ہو گیا۔ میں اسی وقت میں تھا کہ وہ مائکے جائے اور مجھے موقع ملے، اور وہ موقع آج مجھے مل گیا تھا۔ میں نے مہوش کو اس بارے میں بالکل نہیں بتایا تھا کہ میری بیوی اپنے مائکے جا رہی ہے۔ صبح ہوتے ہی میری بیوی بچوں سمیت اپنے مائکے جا چکی تھی، جبکہ رات میں مہوش اپنے کمرے میں قرآن پاک سینے سے لگائے میرے گھر آ چکی تھی۔ وہ گھر میں آتے ہی ٹھٹک چکی تھی، کیونکہ گھر کے اندر بہت خاموشی تھی۔ وہ فوراً دروازے سے پلٹتی، لیکن اس سے پہلے ہی میں نے اسے گھر کے اندر آنے کی دعوت دے دی تھی، اس لیے مجبوراً گھر کے اندر اسے آنا پڑا۔ وہ مجھ سے قدرے فاصلے پر بیٹھ گئی، جبکہ میں اسے گہری نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ میرا اسے پڑھانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، میرے دماغ پر شیطان سوار ہو چکا تھا۔ میرا دل بار بار اس کی جانب مائل ہو رہا تھا۔ میرے دل و دماغ میں ایک ہی بات چل رہی تھی، جب یہ عورت ہر مرد کے ساتھ وقت گزار سکتی ہے تو میرے ساتھ بھی گزارنے میں اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ میں اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے پاس بیٹھ چکا تھا، اور میں ایسا کرنے سے وہ خوف زدہ لگنے لگی، لیکن خاموشی سے بیٹھی رہی۔ اس نے جیسے ہی قرآن پاک کھولنے کے لیے ہاتھ بڑھایا، میں نے وہیں اس کا دودھیا ہاتھ تھام لیا اور اسے سہلانے لگا۔ میرے یہ کہنے کی کرنے کی دیر تھی کہ وہ باہر بڑھا گئی، مجھ سے ہاتھ کھینچنے لگی۔ وہ مجھے سہمی ہوئی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی، میں نے اس کی جانب دیکھا اور کہنے لگا، کیا ہوا مہوش؟ تمہیں کیوں برا لگ رہا ہے؟ تم تو یہی کام کرتی تھی یار، تم نے تو کتنے سارے مردوں کا دل لبھایا ہے، کتنے سارے مردوں کے ساتھ رات رنگین کی ہے، کیوں نہ آج میرے ساتھ بھی یہ رات رنگین کر لو؟ تمہیں میں پڑھاتا ہوں، کم از کم مجھے اس کا معاوضہ تو دے دو۔ میری اس بات پر وہ اپنی جگہ سے فوراً اٹھ گئی اور گھر سے بھاگنے لگی۔ میں نے اسے پیچھے سے دبوچ لیا اور اپنے بیڈ روم میں لے جانے لگا۔ گھر کی اچانک ہی بتی گل ہو چکی تھی۔ میرے کمرے کے کونے میں ایک دیا جل رہا تھا۔ ہڑبڑاہٹ کے اندر بستر کی چادر نیچے گر گئی تھی۔ میں نے اسے بیڈ پر پھینک دیا تھا اور اس کے اوپر وزن ڈال کر اس کے ساتھ بدکاری کرنے لگا، لیکن میں نہیں جانتا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ وہ مجھے اللہ کے واسطے دے رہی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو زاروں قطار نکل رہے تھے۔ اس نے اپنی آنکھیں میچی ہوئی تھیں، اس کے چہرے پر تکلیف دہ آثار تھے، لیکن مجھے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ میں بس اپنا مقصد پورا کرنا چاہتا تھا۔ میں اتفاقی طور پر بیڈ کے اس طرف تھا جہاں پر دیا جل رہا تھا۔ اچانک ہی اس جلتے ہوئے دیے نے چادر پر آگ پکڑ لی اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ آگ میرے وجود کو بھی اپنے لپیٹ میں لے چکی تھی۔ جبکہ اس لڑکی نے یہ منظر دیکھا تو وہ چیخ کر ایک کونے میں کھڑی ہو کر کانپ رہی تھی۔ میں تکلیف کے مارے درد سے کراہ رہا تھا، میرا آدھا وجود جل چکا تھا۔ میری چیخیں اتنی بلند تھیں کہ برابر کے لوگ ہمارے گھر کے اندر آ گئے۔ اگر اس وقت وہ لوگ گھر کے اندر نہیں آتے تو میں کسی بھی وقت اللہ کے پاس پہنچ جاتا۔ لوگوں نے فوراً ہی میری وہ آگ بجھا دی، جبکہ میری طالب علم مہوش فوراً ہی اپنا قرآن پاک لے کے ہمارے گھر سے جا چکی تھی۔ میرا پورا جسم جل چکا تھا، میں چلنے پھرنے کے بھی قابل نہیں رہا تھا۔ مجھے فوراً ہی ہاسپٹل لے کر بھاگے تھے، لیکن بہت دیر ہو چکی تھی۔
मैं चलने फिरने से अब माजूर हो चुका था। इस वाक़ये को तकरीबन 1 माह बीत चुका था, लेकिन मैं अभी तक बिस्तर मर्ग पर पड़ा हुआ था। मैं बिस्तर पर लेटे हुए यही सोच रहा था, काश मैं आज ऐसा काम नहीं करता तो अल्लाह ताला मुझ पर ऐसा अजाब नाजिल ना करते। कहते हैं जो शख्स अल्लाह के बनाए हुए उसूलों की पासदारी नहीं करता, गुनाह के दलदल में धंसता शुरू हो जाता है। अल्लाह ताला उस पर ऐसा अजाब नाजिल करते हैं कि उससे इल्म हो जाता है कि वो कौन है। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की कहानी। उम्मीद है आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। आपको कहानी अच्छी लगे तो उसे लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे फ़ौरन सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी आइंदा आने वाली कहानी का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। इस कहानी के मुतालिक अगर आप कोई राय देना चाहते हैं तो अपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। हमें आपकी राय का इंतज़ार रहेगा। अगली कहानी तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। खुदाए पामान।